रब्बी जअलनी मुकीमस्सलाह, नहीं, या अल्लाह मुझे और मेरी औलाद को नमाज कायम करने वाला बना दे। मुफस्सिरीन किराम बयान फरमाते हैं, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को चूंकि अल्लाह तबारक व तआला के बता देने से इस बात का इल्म हो गया था कि मेरे खानदान में कुछ काफिर भी होंगे, है नहीं, तो उसी ताल्लुक से अल्लाह ने फरमाया रब्बी जअलनी मुकीमस्सलाह, या अल्लाह मुझे और मेरी औलाद को नमाज कायम करने वाला बना दे। रब्बना व तक़ब्बल दुआ, और या अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा ले। सबको आमीन। रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, और फरमाया या अल्लाह मुझे और मेरे वालिदैन को और तमाम मुसलमानों को क़यामत वाले दिन शफ़ाअत अता फरमा। तो ये हजरत सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, और आप सूरह तहा मुलाहजा फरमाएं, अल्लाह ने सूरह तहा में नमाज के ताल्लुक से बयान फरमाया है नहीं। सूरह तहा में अल्लाह तबारक व तआला ने आयत नंबर 33 में फरमाया, क्या फरमाया आप सुने। नमाज कितनी अहम चीज है, लेकिन आज हम नमाज से गाफिल हैं, है नहीं। नमाज आप पढ़ेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हर परेशानी को दूर फरमाएगा, और नमाज ना पढ़ेंगे तो कितना ही कमा लें, कितना ही कुछ कर लें, अल्लाह ताला तुम्हारे रिस्क में बरकत नहीं कर सकता है नहीं। शर्त, पहली शर्त यह है कि आप अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अगर कुछ भी खर्च करना चाहते हो तो उलमा फरमाते हैं जो माल अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हलाल खर्च किया जाता है, अल्लाह तबारक व तआला एक के सदक़े में 1000 की नेकियां अता फरमाता है। यानी सूरह तहा में अल्लाह क्या फरमाता है, वअमुर अहलका बिस्सलाह वस्तबिर अलैहा, ऐ लोगों अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो और खुद भी उस पर कायम रहो। है नहीं, मुल्ला जी बन गए और नमाज खुद दबा के छोड़ लें तो दूसरे को बताइए। अगर आप कोई नसीहत करेंगे तो सबसे पहले इमाम शेख सादी फरमाते हैं, नसीहत कसेरा सूदमंद आयदश के गुफ्तारे सादी पसंद आयदश। इमाम शेख सादी कहते हैं कि दूसरे को नसीहत करने से पहले आदमी को ये चाहिए कि खुद उस पर अमल करे, है नहीं। तो अल्लाह क्या कहता है सूरह तहा में, वअमुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, अल्लाह इरशाद फरमाता है लोगों अपने घर वालों को नमाज का हुक्म दो और खुद भी उस पे डटे रहो। ला नसअलुका रिज़्क़न, अल्लाह इरशाद फरमाता है लोगों मैं तुमसे रिस्क तलाश नहीं, मैं तुमसे रिस्क नहीं मांगता हूँ। नहनु नरज़ुकुका, बल्कि अल्लाह इरशाद फरमाता है लोगों मैं तुमसे रिस्क नहीं मांगता हूँ बल्कि मैं तुम्हें रिस्क अता फरमाता हूँ। हमें रिस्क कौन देता है? बोलो भाईजान, अल्लाह देता है नहीं देता? तो बताइए, अल्लाह ताला हमें रिस्क भी देता है, सब कुछ अल्लाह ने हमें दिया, और अगर उसके बावजूद भी अगर हम अल्लाह की इबादत ना करें तो बताइए कसूर किसका है, हमारा है या अल्लाह का? हमारा कसूर है। हमारी इबादतें, हमारी दुआएं और या जो बारिशें नहीं हो रही है ना, इसकी फकत वजह यह है कि आज हमारे अमाल ठीक नहीं, जिसकी वजह से अल्लाह तबारक व तआला हमें मुसीबतों में डाल रहा है। फरमाया वल आक़िबतु लित्तक़वा, और अल्लाह इरशाद फरमाता है लोगों, और आक़िबत जो है वो किसके लिए है? परहेजगारों के लिए है नहीं। उसके बाद अल्लाह ने इरशाद फरमाया सूरह मरियम के अंदर आयत नंबर 59 में अल्लाह ने नमाज की फजीलत के ताल्लुक से बयान फरमाया, लोगों नमाज पढ़ो, जब नमाज पढ़ोगे तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हारे गुनाहों को माफ फरमा देगा। अभी हदीस शरीफ आप सुनेंगे, हदीस में फरमाया कि नमाज के जरिए से अल्लाह ताला कैसी कैसे खताओं को माफ कर देता है, कैसे कैसे गुनाहों को अल्लाह तबारक व तआला माफ कर देता है। अभी हदीस में आप सुनेंगे, कहा
کہ انسان اگر سچے دل سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرے اور اللہ کی بارگاہ میں حضور دل کے ساتھ نماز پڑھے، تو ہمارا اور آپ کا ماننا یہ ہے کہ کائنات میں اگر سب سے زیادہ کوئی اللہ کو عمل مقبول ہے تو وہ نماز ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، پتہ یہ چلا اللہ تبارک و تعالیٰ میں بتانا یہ چاہتا ہے لوگوں ہر چیز چھوٹ جائے، سب کچھ چھوٹ جائے، سفر میں ہو، حضر میں ہو، کسی حالت میں اللہ ارشاد فرماتا ہے نماز پڑھتے رہو۔ جب نماز پڑھو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے دعاؤں کو قبول فرمائے گا۔ اور حدیث کے اندر آیا میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں نماز پڑھنے والے کا جب جنازہ لے کے جایا جاتا ہے تو فرشتے کہتے ہیں کب اس کو قبر میں رکھا جائے۔ اللہ اکبر، نماز والے کے تعلق سے، نمازی کے تعلق سے میرے نبی ارشاد فرماتے ہیں جب قبر میں رکھ دیا جاتا ہے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے آتے ہیں تو بلا کسی جھجک کے وہ سوالوں کے جواب عطا فرما دیتا ہے۔ یعنی یہ نمازی کی فضیلت ہے۔ تو ہم عمل کریں گے اس پہ نہیں کریں گے؟ بتائیے آپ نماز پڑھیں گے؟ آپ ہاتھ اٹھا کے بتاؤ سب کو انشاءاللہ۔ حضور نے فرمایا اگر کسی کام کو کر نہ سکو تو اس پہ انشاءاللہ ضرور کہا گو۔ بڑے بڑے اچھے نماز چھوڑ رہے ہیں، ہم نے دیکھا ہے، لیکن ہمارا کام تو چونکہ آپ کو بتانا ہے، عمل کرنا یا نہ کرنا آپ کا کام ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں اگر آپ کے یہ جملے اور یہاں پر ہاتھ اٹھانا اللہ نے قبول کر لیا تو کہا کہ سب کچھ بدل سکتا ہے لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان نہیں بدلتا ہے۔ بہرکیف مسلمانوں، یہ قرآن کی آیتیں طیبات آپ کے سامنے پیش کی گئی، اس کے اندر یہ بتایا گیا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں یہ بتا رہا ہے لوگوں نماز قائم کرو، نماز پڑھو، جب موقع ملے نماز پڑھو۔ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا استنجا نہیں رہتا ہے، بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پیشاب کے قطرے بار بار نکل جاتے ہیں۔ آپ علماء سے رابطہ کریں، جب علماء سے رابطہ کریں گے تو علماء آپ کو بتائیں گے پیشاب کے قطروں کی صورت کیا ہوتی ہے، یا آپ اگر استنجا نہیں سکھا پاتے ہیں تو اس کی صورتیں کیا ہیں۔ شرط یہ ہے کہ آپ علماء سے پوچھیں، جب علماء سے پوچھیں گے تبھی علماء کوئی صورت نکالیں گے، یا بغیر آپ خود مفتی بن جائے تو کیا مطلب؟ نہیں۔ اب حدیث سنیں، آپ حدیث سنو گے؟ ارے سنو گے حدیث؟ حدیث سننے سے پہلے سبحان اللہ کو ایک بار درود پاک سنائیں اپنے آقا کی بارگاہ میں۔ اس حدیث کا مقام کیا ہے؟ سبحان اللہ، یہ ہماری قسمت ہے کہ ہمیں حدیث پڑھنے کو مل رہا ہے۔ کیا حدیث کا مقام ہے؟ نبی پاک کے زبان فیض ترجمان سے جو الفاظ نکلے وہ حدیث ہے نا۔ ہم اور آپ کہاں جو حدیث کو پڑھ سکے، یہ ہمارے آقا کا فیضان ہے۔ تو میں نے قرآن میں آپ کو نماز کے تعلق سے بتایا کہ نماز اللہ نے فرمایا کیسے پڑھو، یا نماز پڑھنے کی کیا فضیلتیں ہیں، یا نماز کا حکم کب آیا، یہ تو قرآن میں آپ نے سن لیا۔ اب حدیث میں سنیں، عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الصلوات الخمس والجمعۃ الى الجمعۃ ورمضان الى رمضان مکفرات لما بینہن اذا اجتنبت الکبائر۔ بولو بھائی سبحان اللہ۔ حدیث نمبر اول، عن ابی ہریرہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں، ٹائم کم ہے اور مطلب زیادہ ہے نہیں، جلدی جلدی سن لو۔ فرمایا حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ نبی پاک نے ارشاد فرمایا الصلوات الخمس، 5 نمازیں، والجمعۃ الی الجمعہ، اور جمعے سے لے کے جمعے تک، ورمضان الی رمضان، اور رمضان سے لے کے رمضان تک، مکفرات لما بینہن۔ فرمایا اگر کوئی انسان کبیرہ گناہوں سے بچتا رہے تو اللہ تبارک و تعالی 5 نمازوں کے صدقے میں، اور جمعے سے لے کے جمعے تک اور رمضان سے لے کے رمضان تک، اس کے ان گناہوں کو مٹا دیتے ہیں جو اس درمیان میں اس نے کیے ہیں۔